Zombie apocalypse. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूनिवर्सिटी ऑफ नॉलेज में आप सबको वेलकम कहते हैं। आज हमारी क्लास है जनरल एक्सेप्शंस के हवाले से। ये चैप्टर नंबर 4 है पाकिस्तान पेनल कोड का और इसका जनरल एक्सेप्शंस इसका नाम चैप्टर का है। जनरल एक्सेप्शंस इसको कहते हैं हर वो जुर्म जो पाकिस्तान पेनल कोड के अंदर डिफाइन किया गया है और इसकी सज़ा भी डिफाइन की गई है, लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी आती हैं वहाँ पे वो जुर्म फिर जुर्म नहीं कहलाते, आपकी ज़रूरत बन जाती है ऐसा जुर्म करना। तो इस सूरत में आपने कोई जुर्म नहीं कमिट किया और आपको कोई सज़ा नहीं होगी। वो तमाम सिचुएशंस पाकिस्तान पेनल कोड के चैप्टर नंबर 4 के अंदर जिक्र की गई हैं। व्यूअर्स, मैं आपको बता दूं जनरल एक्सेप्शंस का इससे पहले के जितने सेक्शन हैं इसका एक क्लास में आपको करके अपलोड कर चुका हूँ, आप प्ले लिस्ट से जाके देख सकते हैं। आज हम इसका जो लास्ट पोर्शन जो रहता है सेक्शन नंबर 96 से लेके 105 तक, इसको हम जो है आज हम पढ़ने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर 4 है, सेक्शन नंबर 96 से लेके 105 तक। ये टोटली जो है प्राइवेट डिफेंस के हवाले से है, जिसको दिफा कहते हैं। व्यूअर्स, आपको बता दूं कि इंसान ज़रूरत के तहत जब इनकी जान खतरे में होती है, इनकी किसी की इज्जत खतरे में होती है, किसी की प्रॉपर्टी खतरे में होती है, तो इस सूरत में अपनी जान को बचाने की खातिर, अपनी इज्जत को बचाने की खातिर और अपने प्रॉपर्टी को बचाने की खातिर जुर्म कर सकता है। इवन इस वक्त सबसे बड़ा जुर्म के अंदर कत्ल कहलाता है। किसी की जान तक ले सकता है अगर इंसान को अपनी ज़िंदगी का खतरा है, इंसान को अपनी इज्जत का खतरा है, इंसान को अपनी जो है प्रॉपर्टी के नुकसान जिया होने का खतरा है। व्यूअर्स, इस चैप्टर में हम यही चीज़ें पढ़ेंगे। एक और चीज़ क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि प्राइवेट डिफेंस इतना आसान मामला नहीं है कि आपने किसी की जान ले ली। ऐसा नहीं कि आपने ऐसे कह दिया कि मेरी जान को खतरा था। व्यूअर्स, ये बात क्लियर होनी चाहिए। प्राइवेट डिफेंस के राइट आप इस वक्त रख सकते हैं जब आपकी ज़िंदगी खतरे में हो। मतलब कोई बंदा ताकतवर है, जो इसकी पोजीशन ताकतवर है, इसके हाथ में असला है, जी इनके हाथ में कोई ऐसी चीज़ है जो आपके हाथ में नहीं है, आप इंश्योर कर देते हो कि जनाब अब जी ये मेरी जान खतरे में, ये मुझे मार देगा, ये मुझे जख्मी कर देगा, तो इस सूरत में आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकते हो। वरना ऐसा नहीं है कि अगर आप एक माजूर बंदे के ऊपर आप वो इल्ज़ाम लगा लेते हैं कि ये मुझे मारने आ रहा था, तो अदालत ये कहेगी इसकी अपनी सिचुएशन ऐसी है, ये आपको कैसे मार सकता है। तो व्यूअर्स, ये बड़ा हसास मामला है, हमें देख के इसको बाकायदा सोच समझ के करना होगा। क्योंकि मैं आपको सोच समझने वाली बात भी अजीब सी लगेगी, क्योंकि इंसान को जब अपनी ज़िंदगी खतरे में लगती है उस वक्त इंसान को पता नहीं चलता कि मैं जो करूँगा इसकी जेल होगी, सज़ा होगी, कानूनी तौर पर सही कर रहा हूँ, गलत कर रहा हूँ। आप खुद समझ सकते हैं कि अगर किसी की जान खतरे में हो तो कौन सोचेगा कि ये कानूनी सज़ा होगी। अगर किसी की इज्जत खतरे में हो तो कोई सोच सकता है। ये सब चीज़ें नहीं, मतलब सोचने के काबिल इस वक्त वो सिचुएशन ऐसी नहीं होती। कानून के अंदर भी इस सिचुएशंस के अंदर ये जुर्म नहीं करार दिया गया। जब आप किसी अपनी ज़िंदगी के अपनी ज़िंदगी को खतरे से बचाने के लिए, अपनी इज्जत को बचाने के लिए, अपनी प्रॉपर्टी को बचाने के लिए कोई एक्शन कर लेते हो, इसको कोई जुर्म करार नहीं दिया। आइए व्यूअर्स, हम देखते हैं सेक्शन नंबर 96 से लेके चैप्टर नंबर जो है 105 तक हम पढ़ते हैं सेक्शन में क्या क्या कहा जाता है। आते हैं जी नेक्स्ट स्लाइड में। अब सबसे पहला सेक्शन राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस के अंदर है, सेक्शन नंबर 96 क्लियरली कहता है कि नथिंग इन ऑफेंस विच इज डन इन द एक्सरसाइज ऑफ द राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस। कोई जुर्म नहीं है अगर आप अपने प्राइवेट डिफेंस के राइट के तौर पे अगर कोई ऑफेंस अंजाम देते हो तो इसकी कोई सज़ा नहीं हो। ऑफेंस ही नहीं है, क्योंकि आपको अपनी ज़िंदगी की पड़ी थी, आपको अपनी इज्जत की पड़ी थी, आपको प्रॉपर्टी की पड़ी थी। बहरहाल आगे देखते हैं। इससे सेक्शन क्लियर कहता है कि नथिंग इज एन ऑफेंस, कोई ऑफेंस नहीं है विच इज़ डन, जिसको किया गया इन द एक्सरसाइज ऑफ राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस। मतलब अपने प्राइवेट डिफेंस के तौर पे कोई चीज़ एक्सरसाइज की गई हो, ये कोई जुर्म हो ही नहीं सकता है। पहला सेक्शन 96। अगले सेक्शन में आते हैं, सेक्शन नंबर 97। देखें जी, सेक्शन 96 से लेके 105 तक
ये सेक्शन 9105 तक ये जितने सेक्शंस आ रहे हैं वो सारे के सारे राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस पाएंगे। 97 कहता है एवरी पर्सन हैज अ राइट सच सब्जेक्ट टू द रिस्ट्रिक्शन कंटेन्ड इन सेक्शन 99 टू डिफेंड। मतलब हर बंदा जो है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस को दो कैटेगरीज में यहाँ डिवाइड किया गया है। राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस को दो कैटेगरीज में यहाँ पे डिवाइड किया गया है, जिसमें कहा गया सबसे पहले तो रिस्ट्रिक्शंस कंटेन्ड इन सेक्शन 99। यहाँ पर हमने सेक्शन 97 पढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ये बताया गया कि सेक्शन 99 में कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ पाबंदियां हैं, इनमें आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इख्तियार नहीं कर सकते। ठीक है जी। अब यहाँ पे सेक्शन 99 में रिस्ट्रिक्शन के अलावा मंदरजे झेल दो कैटेगरीज में, इन दो सूरतों में आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। व्यूअर्स, ये दो सूरतें क्या हैं ये इसमें हम पढ़ेंगे, क्योंकि आगे तक जो सेक्शन पढ़ेंगे 97 से आगे 105 तक जितने पढ़ेंगे वो इन दो सेक्शंस में डिवाइड होता हुआ, इन दो सिचुएशंस पे डिवाइड होता नजर आएगा। सबसे पहली सिचुएशन फर्स्ट, आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं कब? अगर आपको खतरा है ऑन बॉडी, अगर किसी को अपनी बॉडी का खतरा है, अपनी जान का खतरा है, एंड द बॉडी ऑफ एनी अदर पर्सन, अगर किसी दूसरे पर्सन की बॉडी को खतरा है। यहां दूसरे पर्सन से ताल्लुक क्या है जनाब? अगर मैं कह देता हूं मेरी जिंदगी को खतरा है, नहीं भाई, मेरे घर में कुछ अफराद हो सकते हैं जिनकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है इनको सेफ रखने की। अगर मेरे घर के मेरे अलावा किसी फर्द को भी अगर इस तरह का खतरा मौजूद है बॉडी का, तो भी मैं राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकता हूँ। राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस में किसी की जान ले सकता हूँ, किसी को हार्म कर सकता हूँ। तो पहला पोर्शन ये हो गया बॉडी, मतलब प्राइवेट डिफेंस बॉडी के हवाले से, और सेकेंडली प्राइवेट डिफेंस प्रॉपर्टी के हवाले से। दो मेन कैटेगरीज हैं, एक बॉडी के हवाले से और एक प्रॉपर्टी के हवाले से। ये दो अहम चीजें हैं। पहली चीज, मुझे अपनी बॉडी को, मुझे अपनी जिंदगी का खतरा है, और बॉडी ऑफ एनी अदर पर्सन या किसी और पर्सन की बॉडी को खतरा है, तो इस सूरत में राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस में का इस्तेमाल कर सकता हूँ। सेकेंडली, दूसरी चीज, द राइट ऑफ द प्रॉपर्टी वेदर मूवेबल और इमूवेबल। यहाँ प्रॉपर्टी मूवेबल भी हो सकती है, इमूवेबल भी हो सकती है, और ये आपकी हो सकती है हिमसेल्फ और एनी अदर पर्सन, या किसी और की हो सकती है। ये एनी अदर पर्सन का मतलब जनरल पब्लिक, डेफिनेटली आप पता नहीं किसी पर्सन के लिए तो अपनी जिंदगी खतरे में नहीं डाल सकते, लेकिन अगर आप अपनी जिंदगी कह देंगे तो इसको आपके अदालत जो है वो इसके अंदर आपके फैमिली मेंबर भी अलग कर दिए जाएंगे। जनाब, आपकी अपनी जिंदगी का सवाल है। नहीं जी, इज्जत का मसला अपना भी हो सकता है, अपनी फैमिली किसी मेंबर का भी हो सकता है, जान का मसला अपना भी हो सकता है, किसी और का भी हो सकता है जिसको संभालना आपके ऊपर फर्ज है। तो सेकेंडली, दूसरा ये प्रॉपर्टी, वो प्रॉपर्टी जो इमूवेबल हो या मूवेबल हो, आपकी हो या किसी और पर्सन की हो, तो इस सूरत में भी आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकते हो। सेक्शन नंबर 97 ये कहता है। सेक्शन 98 कहता है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस अगेंस्ट द एक्ट ऑफ अ पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड। एक पागल आदमी, अनसाउंड माइंड कहते हैं पागल आदमी को, अनसाउंड माइंड कहते हैं पागल आदमी को। किसी पागल आदमी को अगर आप अटेम्प्ट करते हैं अपने प्राइवेट डिफेंस के तौर पे, पागल आदमी क्या होगा, यहाँ एग्जांपल दिया गया है, मैं एग्जांपल से बेहतर तरीके से आपको समझा सकूंगा। जेड अंडर इन्फ्लुएंस ऑफ द मैडनेस, ये कहते हैं जेड एक पर्सन है जिसने अपनी पागलपन के अंदर अटेम्प्ट्स टू किल ए, अगर पागलपन के अंदर अपने किसी नशे के अंदर, किसी पागलपन के अंदर, याद रहे नशे का लफ्ज मैंने इस्तेमाल किया, नशा वो नशा होता है जो आपकी विल के बगैर दिया गया हो, आपके नॉलेज के बगैर दिया गया हो, वो नशा। अगर आपने नॉलेज के साथ खुद आपने कुछ खा लिया पी लिया है, नशे में है, तो आप इस ऑफेंस के जिम्मेदार हैं। अच्छा, कहता है जेड अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द मैडनेस, जेड जो है कि अपने पागलपन के अंदर ए को अटेम्प्ट करता है मारने को, अगर मारता है या नाकाम होता है, दोनों सूरतों में ए इज गिल्टी ऑफ नो ऑफेंस, ए ने कोई गलती नहीं की, क्योंकि इसने नशे में था, पागल था, इसने कोई जुर्म किया ही नहीं। बिल्कुल सेम राइट जो है आपके पास भी है, जेड के पास भी है, सॉरी ए के पास। जेड ने नशे में ए को अटेम्प्ट किया नशे की हालत में, तो लिहाजा अगर जेड ने कोई ऑफेंस कमिट नहीं किया,
بالکل اسی طرح اے کے پاس بھی ایتھرائز ہے. اگر اے اپنی سیفٹی کے اندر پھر زیڈ کو اٹمپٹ کرتا ہے پہلے، ان کے اٹمپٹ کرنے سے پہلے، تو پھر زیڈ اے نے بھی کوئی آفینس نہیں کیا. لہٰذا کسی انساؤنڈ مائنڈ آپ کے اوپر کوئی اٹمپٹ کرتا ہے تو اس نے کوئی جرم نہیں کیا. بالکل سیم رائٹ آپ کے پاس، آپ بیٹھ کے انتظار تو نہیں کریں گے. اگر کوئی پاگل آدمی آپ کو مارنے کے اوپر حملہ کرتا ہے تو پھر آپ بھی اس سے پہلے ان کی جان لے سکتے ہو. تو لہٰذا یہ ہمارے پاس رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس جو انساؤنڈ مائنڈ کے حوالے سے سیکشن نمبر 98. سیکشن 99 جو ہے پہلے 97 کے اندر میں نے بتایا تھا کہ ریسٹرکشنز ہیں، ادھر ہی بتایا تھا سیکشن 97 کے علاوہ آپ اپنے رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس کا استعمال کر سکتے ہیں. سیکشن 99 میں ریسٹرکشنز ہیں، 2 اہم ریسٹرکشنز ہیں. یہاں پہ کہتا ہے، اچھا جی، یہ کہتا ہے کہ اگر رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس آپ کی باڈی ہو یا پراپرٹی ہو، دونوں صورتحال میں آپ اس صورت میں 2 ریسٹرکشنز دی گئی ہیں. آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس کا استعمال نہیں کر سکتے ہو جب سامنے سے جو ایکٹ کر رہا ہے وہ بندہ گڈ فیتھ میں، یہ دیکھو جی، گڈ فیتھ میں اگر ایک پبلک سرونٹ گڈ فیتھ کے اندر اپنے آفس کے بہاف پہ کوئی ایکشن کر رہا ہے تو آپ اس میں رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس نہیں کر سکتے. ایگزامپل دے رہا ہوں، پولیس والا کسی اپنی وردی کے اندر جو ہے لاٹھی چارج کر رہا ہے، اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ میری زندگی کو خطرہ تھا جی، مجھے زخم آنے کا خطرہ تھا، میں نے پرائیویٹ ڈیفینس کے طور پہ کوئی ایکشن کیا. نہیں جی، آپ کے پاس رائٹ نہیں ہے. تو جب کوئی آفیشل، کوئی پبلک سرونٹ جو ہے آپ کو اپنے آفس کلر کے اندر گڈ فیتھ میں کوئی ایکشن کر رہا ہو تو اس وقت آپ کے پاس رائٹ موجود نہیں ہے. اور اس کا دوسرا پیرا بتا رہا ہے، دوسرا پیرا یہ بتا رہا ہے بائی ڈائریکشن آف پبلک سرونٹ. اگر کوئی بندہ پبلک سرونٹ نہیں ہے لیکن جو کام کر رہا ہے وہ بائی ڈائریکشن آف پبلک سرونٹ کر رہا ہو تو بھی آپ پرائیویٹ ڈیفینس اختیار نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل کوئی آفیشیل بندہ جو ہے کسی کرین کو ہائر کر رہا ہے اور کرین کے اوپر کسی کی پراپرٹی کے اوپر بلڈوزر چلوا رہا ہے، کرین سے توڑوا رہا ہے، تو آپ کی پراپرٹی کو خطرہ ہے، لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اس کی پراپرٹی کو، کرین جو چلانے والا کوئی آفس سرونٹ تو ہے نہیں، لیکن جو کسی آفیشیل کے کہنے پہ اگر آپ کی تعمیرات کو گرا رہا ہے تو دین آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس آف پراپرٹی اختیار نہیں کر سکتے. یہ 2 ریسٹرکشن، ان میں کچھ ایکسیپشنز بھی ہیں، یہ اگلی کلاس میں. جناب اس وقت تک آپ کے پاس رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس ہے جب تک اگر ایسا ہے کہ آپ اس کو جانتے نہیں ہو، وہ جو آفیشیل ہے جب اس نے اپنا تعارف کرایا نہیں ہے اور آپ جانتے نہیں ہو کہ آپ کوئی پبلک آفیشیل ہے، تو اس صورت میں آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس اس وقت تک کر سکتے ہو جب تک آپ اس کو پہچاننے لگیں گے. جب آپ نے پہچان لیا اس کو، اس کے بعد اب رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس آپ کا ختم ہو گیا. جب تک آپ اس کو پہچانتے نہیں ہو کہ پبلک سرونٹ ہے تو آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس کا استعمال کر سکتے ہو. اس کی ذمہ داری ہے پبلک سرونٹ کی، وہ آپ کو بتایا کہ میں فلاں اپنے آفس کے بھی آپ پہ کوئی ڈاکومنٹ آپ کو دکھائے دین ایکشن کر سکتا ہے. دوسرا ہمارے پاس جو کام کر رہا ہے بالکل پچھلے 2 سیکشن میں دونوں میں ہے کہ کسی کی ڈائریکشن پہ کر رہا ہے، جب تک آپ کو پتہ چل رہا ہے کسی آفیشیل پبلک آفس کے ڈائریکشن میں یہ کر رہا ہے، جب تک آپ کو یہ پتہ نہیں چلے گا تب تک جو ہے آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس رکھتے ہیں. جب آپ کو پتہ چلے گا اس کے بعد سے آپ کا رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس سسپینڈ ہو جائے گا، اس کے بعد آپ نہیں اختیار کر سکتے. سیکشن 100 جو ہے، سیکشن 101 دی رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس آف اے باڈی ایکسٹینڈ ٹو کازنگ ڈیتھ. جناب یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ کب جو ہے آپ پرائیویٹ ڈیفینس میں کسی کی جان لے سکتے ہو. پرائیویٹ ڈیفینس کی بھی کیٹیگریز ہیں جی، آپ اس جان لے سکتے ہو، نقصان پہنچا سکتے ہو، ٹھیک ہے جی، مختلف کیٹیگریز ہیں. تو لہٰذا سب سے پہلے جو کب کن صورتوں میں آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس آف باڈی، اپنے باڈی کے ڈیفینس میں کب آپ کسی کی جان لے سکتے ہو، اس کی یہ ذکر کیا اس کی نیکسٹ چیپٹر میں ہمارے پاس ہیئر اینڈ آفٹر انومریٹڈ نیملی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کون کون سے سچویشنز ہیں. یہ ہمارے پاس سچویشن ہے یہ سیکشن 100 میں. سب سے پہلے فرسٹ میں یہ کہتا ہے سچ این اسالٹ اور میں ریزنیبلی کاز دی اپریہنشن دیٹ ڈیتھ. فار ایگزامپل اگر زندگی میں ڈیتھ کا خطرہ ہو، آپ کی زندگی کو مرنے کا خطرہ ہو، اس صورت میں آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. کوئی ایسا حملہ جس میں آپ کی زندگی خطرے میں ہو، آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. کوئی ایسا حملہ جس کے اندر آپ کی باڈی کو گریویس ہارٹ کا خطرہ ہے، گہرا زخم کا خطرہ ہے، تو اس صورت میں آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. تیسرا ایسا عملہ جو انٹینشن آف کمیٹنگ ریپ کے انٹینشن سے کوئی حملہ کیا گیا ہو، اس صورت میں آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. اچھا، آپ گریٹیفائنگ ان نیچرل لسٹ. چوتھا ہے جی ان نیچرل لسٹ کا خطرہ ہو آپ کو،
تو اس صورت میں آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. کڈنیپنگ کا خطرہ ہو ففتھلی اس صورت میں آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. آخری 6 ہمارے پاس رانگ فلی کنفائنڈ، مطلب کوئی بندہ رانگ فلی بلا وجہ غلطی کے ساتھ آپ کو کہیں روکتا ہے، کسی راستے میں روکتا ہے، کہیں پہ آپ کو بند کر دیتا ہے. اس صورت میں اگر آپ دیکھتے ہیں جناب یہاں پہ کوئی پولیس کو بھی انفارمیشن نہیں ہو سکتی، یہاں پہ کوئی بندے بھی آپ کو دیکھ نہیں سکتے کہ آپ کو چھڑانے کے لیے. ایسی سچویشن میں اگر آپ قید ہیں، اگر کسی کی جان لے کے اگر آپ اپنے آپ کو بھگا سکتے ہو تو آپ جان لے سکتے ہو. یہ ہمارے پاس رانگ فلی کنفائنڈ. یہ ہمارے پاس ایک سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، ففتھ، سکس سچویشن ایسی ہیں جہاں پہ آپ کسی کی جان لے سکتے ہو، کسی کی زندگی تک ختم کر سکتے ہو اپنی لائف کے تحفظ کے لیے. سیکشن نمبر 101 کہتا ہے when such right extends to causing any harm other than death. یہ کہتا ہے کہ ایسی سچویشنز جہاں پہ آپ کسی کی جان نہیں لے سکتے ہو، پرائیویٹ ڈیفنس کے استعمال میں کسی کی جان نہیں لے سکتے ہو. ہاں جی کسی کو نقصان پہنچا سکتے ہو، کسی کو زخمی کر سکتے ہو. اس میں سمپل سی بات یہاں کہہ رہا ہے کہ اینی یہاں پہ آ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ اینی ادر ڈسکرپشن enumerated in last preceding section. اس سے پہلے والے سیکشن ڈیفینیٹلی یہ 101 ہے تو سیکشن نمبر 100 کے اندر دی گئی ہے سچویشن کب آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. اس کے علاوہ کوئی بھی سچویشن ہوگی تو آپ کسی کو زخمی کر سکتے ہو، کسی کی جان نہیں لے سکتے ہو. یہ سیکشن سمپل سیکشن ہے کہ کوئی نقصان پہنچے. اس میں ایک چیز یہاں پہ ہے کہ ہمارے پاس سیکشن 99 کی ریسٹرکشنز بھی موجود ہیں اور اس کے ساتھ سیکشن نمبر 100 والی سچویشنز آپ کے پاس ہوتی ہیں تو آپ کسی کی جان نہیں لے سکتے. ہوتی ہیں تو آپ لے سکتے ہو، نہیں اگر سیکشن 100 والی سچویشن نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی سچویشن ہے، آپ کسی کی جان نہیں لے سکتے. اب آتے ہیں سیکشن نمبر 102 commencement of and continuance of the right of private defense of the body. یہ بات ذہن میں رکھیں، باڈی اور پراپرٹی شروع میں نے آپ کو بتایا، دو چیزیں یہاں ڈسکس رہیں گی. اگر باڈی کے اگینسٹ ہونے والے آفینس میں آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس کے طور پہ کسی کی جان لے سکتے ہو، اس کی بات ہو رہی تھی. اب یہاں پہ اس میں ہم کہتے ہیں کہ اگر کنٹینیوس، یہ کب تک، مطلب ایسا تو نہیں کہ کسی بندے نے آپ کو کال کیا، فون پہ کال کی، ایک دھمکی دی، آپ نے اس کی جان لے لی، اس نے کہا مجھے خطرہ تھا. نہیں جی ایسا نہیں ہو سکتا. یہ بتا رہا ہے یہ سیکشن کی یہ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس ایکسرسائز کرنے کے ٹائم شروع کب سے ہوتا ہے اور کب تک ہوتا ہے. ایک وقت ہے، ایک وقت سے پہلے آپ نہیں کر سکتے رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس کا استعمال اور ایک وقت کے بعد بھی نہیں کر سکتے. یہ بتا رہا ہے، یہ کہتا ہے کہ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس آف دی باڈی commences as soon as reasonable apprehension of danger to the body. یہ جب آپ کی باڈی کو خطرہ محسوس ہو گیا، آپ نے خطرہ فیل کیا کہ اب خطرہ شروع ہو گیا ہے، وہاں سے آپ کا رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس شروع ہوتا ہے اور اس وقت تک رہتا ہے جب تک وہ خطرہ آپ کے سر سے ٹل نہیں جاتا. یہ خطرہ جب تک کنٹینیو رہتا ہے تب تک آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس کا اختیار رکھ سکتے ہو. سیکشن 102 یہ کہتا ہے. سیکشن 103 کہتا ہے when the right of private defense of property, when right of private defense of property. یہ دیکھیں یہ پراپرٹی شروع ہو گئی، ابھی لائف باڈی ختم ہو گیا، اب پراپرٹی شروع ہو گیا. اب پراپرٹی کے اگینسٹ اگر پراپرٹی کو خطرہ ہو تو اس صورت میں آپ کازنگ ڈیتھ کون سے سچویشن میں آپ ڈیتھ کاز کر سکتے ہو، کب مار سکتے ہو. یہ ہمارے پاس اگلے سیکشن اگلے پیج میں پوری کے پوری ڈیٹیل دی گئی ہے. ان صورتوں میں کنٹینیوشن آف سیکشن نمبر 103 ان میں آپ کر سکتے. سب سے پہلے فرسٹ رابری، آپ کی پراپرٹی کو رابری کا خطرہ ہے، اس صورت میں آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. مسچیف بائی فائر کمیٹڈ بائی اینی بلڈنگ ٹینٹ اور ویسل. اگر آپ کو بائی فائر آگ لگنے کا خطرہ ہے، آپ کی بلڈنگ کو، آپ کے ٹینٹ کو، آپ کی ویسل کو، یہ سمندری جہاز کی بات کی گئی ہے، اگر کوئی بندہ ان کو آگ لگانے کی کوشش کر رہا ہے تو اس صورت میں بھی آپ کسی کی جان لے سکتے ہو. اچھا جی، کوئی بندہ حملہ کر رہا ہے، آگ لے کے کیا رہا ہے کہ ٹینٹ پہ آگ لگانے کے لیے، بلڈنگ کی آگ لگانے، اس کو آپ مار سکتے ہو، اپنے کوئی افینس نہیں ہوگا آپ کے اگینسٹ. فورتھلی چوتھا تھیفٹ مسچیف اور ہاؤس ٹرانسپاس. ہاؤس ٹرانسپاس جب ہوتا ہے تو اس صورت میں آپ کے گھر کے اندر، آپ کی چاردیواری کے اندر آپ کسی پراپرٹی کو نقصان کرنے کے لیے کوئی بندہ پہنچ جاتا ہے تو اس صورت میں بھی آپ کسی کی جان لے سکتے ہیں.
अच्छा, इसके बाद सेक्शन नंबर 104, व्हेन सच राइट एक्सटेंड टू कॉजिंग एनी हार्म अदर देन डेथ, ये कहता है कि प्रॉपर्टी के अगेंस्ट, इससे 103 वो ऑफेंसेस जो आपके प्रॉपर्टी के लिए हो रहे हो, प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा रहा, तो आप कब इसको मार सकते हो, ये मैंने बताया, रॉबरी है, ट्रेसपास है और भी चीजें, इसका मतलब वो आग लगाने का खतरा है, तो इस सूरत में आप किसी की जान ले सकते हो। लेकिन 104 ये कहता है किन किन सूरतों में आप जान नहीं ले सकते, कोई हमला कर सकते हो, कोई जख्मी कर सकते हो, कोई पत्थर मार सकते हो, ये कब होगा, ये कहता है इसके अंदर बिल्कुल ये भी सिंपल सेक्शन है, इसमें कहता है कि अगर आपको इससे पहले वाले 103, इससे पहले सेक्शन की जो चीजें मेंशन की गई हैं इनके ऊपर आप जान ले सकते हो, अगर इनके अलावा कोई चीज है तो आप सिर्फ नुकसान पहुंचा सकते हो, जख्मी कर सकते हो, इसको नुकसान डेथ नहीं, मार नहीं सकते हो, कत्ल नहीं कर सकते हो इसको, लिहाजा सेक्शन 104 ये बता रहा है। सेक्शन 105 कहता है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस ऑफ प्रॉपर्टी कमेंस व्हेन देयर इज एनेबल अप्रीहेंशन ऑफ डेंजर टू अ प्रॉपर्टी कमेंसेस। तो ये हमारे पास प्राइवेट डिफेंस के अंदर आपकी कंटिन्यूएशन, राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस की कंटिन्यूएशन कब से कब तक है, कमेंसमेंट एंड कंटिन्यूएशन, कब से कब तक आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकते हो, इसकी सिचुएशन भी अगली स्लाइड में आपको दिखाता हूँ। ये हमारे पास सिचुएशन है। सबसे पहली सिचुएशन ये है जब कोई प्रॉपर्टी को, आपकी प्रॉपर्टी को जो है थेफ्ट, चोरी करने की मकसद से आया हुआ है, तो इस सूरत में आपके पास राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस इस तब तक जारी रहेगा, तब तक या तो आप किसी पब्लिक अथॉरिटी को मदद नहीं हासिल करते हो, तब तक आपके पास राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस मौजूद है, या जो चीज चोरी हो चुकी है, होने वाली है, इसको रिकवर नहीं करते हो, तब तक आपके पास राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस मौजूद है। दूसरी सिचुएशन में प्राइवेट डिफेंस ऑफ प्रॉपर्टी अगेंस्ट रॉबरी, रॉबरी की सूरत में जाहिर सी बात है, रॉबरी हो रही है तो आपकी जान को खतरा भी हो सकता है, आपके ऊपर कोई हमला भी हो सकता है, आपको मार भी सकता है, जब तक ये डेंजर ऑफ इंस्टेंट हार्ट या डेथ जो है आपके सर पे रहेगा, तब तक आपके पास राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस मौजूद है। इसके बाद हमारे पास प्राइवेट डिफेंस क्रिमिनल ट्रांसपास की सूरत में आप एज लॉन्ग एज, जब तक क्रिमिनल ट्रांसपास जारी रहता है, कंटिन्यू द कमीशन, जब तक क्रिमिनल ट्रांसपास जारी रहता है, जब तक वो आपकी चारदीवारी के अंदर मौजूद है, तब तक आपके पास राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस मौजूद है। जब चारदीवारी से बाहर चला गया देन इस सूरत में आपके पास नहीं है। इसके बाद हमारे पास अगेंस्ट हाउस ब्रेकिंग, हाउस ब्रेकिंग की सूरत में क्या है, व्हेन which has begun by such house breaking continues, यह हाउस ब्रेकिंग शुरू होने से लेकर जब तक हाउस ब्रेकिंग कंटिन्यू रहेगी, जब तक वो पर्सन हाउस ब्रेकिंग की सिचुएशन में रहेगा, तब तक आपके पास प्राइवेट डिफेंस, राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस मौजूद, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सेक्शन नंबर 106, ये हमारे पास ये लास्ट सेक्शन है, ये कहता है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस अगेंस्ट डेडली असॉल्ट when there is a risk of harm to innocent person, अगर आपके पास किसी राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस के इस्तेमाल के दौरान किसी इनोसेंट पर्सन के नुकसान का खतरा हो, तो इस सूरत में आपके पास राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस नहीं रहता। आप राइट ऑफ प्राइवेट, ये गलती हो गई, किसी और को लग गया, ये नहीं हो सकता। इस रजिस्ट्रेशन के अंदर एक चीज वाज़ह कर दी गई है, ए इज अटैक्ड बाय अ मॉब हु अटेम्प्ट टू मर्डर हिम, मतलब ए जो है अटैक बाय मोब, एक मोब के जरिए, पूरे हुजूम के जरिए हमला करता है किसी को मर्डर करने के लिए, ही कैन नॉट एफिशिएंटली एक्सरसाइज हिज राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस, अब ये प्राइवेट डिफेंस तो एफिशिएंटली इस्तेमाल तो नहीं कर सकता विदाउट फायरिंग ऑन द मोब, मतलब फायरिंग करने के अलावा इसके पास कोई एफिशिएंटली, मतलब इसके पूरा हुजूम इसके ऊपर हमला कर रहा है, देन इसके बाद जो है वो बगैर फायर के इस मोब से बचने के चांसेस इसको नहीं नजर आ रहे। तो इस सूरत में अगर वो फायर करता है, फायर करने के बाद इस मोब में शामिल किसी बंदे को फायर लग जाता है, तो ये राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस है, ये सही हो जाएगा, ऑफेंस नहीं होगा। लेकिन अगर इस मोब के अलावा किसी को खतरा हो सकता है, या इस मतलब कोई एक बंदा आ रहा है कि कहीं दो लोगों के दरमियान में बैठा हुआ है, तो वो दो लोग तो हमला नहीं कर रहे, वो बीच में बैठा हुआ, तो आप इनकी गलती से किसी और को गोली नहीं मार सकते, इस सूरत में आपका राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस नहीं है। लेकिन अगर पूरा मोब आपकी तरफ हमला कर रहा है, सारे का सारा हमले में शामिल है, लेकिन आपको फायर के अलावा अपनी जान बचाना मुश्किल हो रहा हो, तो इस सूरत में आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, और इस मोब के अंदर किसी भी बंदे को लगे तो आपने कोई ऑफेंस कमिट
نہیں کیا. یہ سیکشن نمبر 106 ہے. ویورز میں نے آج آپ کو سیکشن نمبر 106 رائٹ آف 95 سے 106 تک رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس پڑھایا. اس سے پہلے جو جنرل ایکسیپشن کا اس سے پہلے پورشن ایک کلاس میں آلریڈی اپلوڈ کر چکا ہوں. یہ آپ کو پلے لسٹ میں آپ اس کے اینڈ میں آپ کو اینڈ اسکرین کے طور پر آ جائے گا, وہاں سے اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. اور اس کلاس میں ہم نے رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس کو کمپلیٹلی کور کیا. امید ہے کلاس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. کلاس سمجھ آ گئی ہے تو آپ کلاس کو لائک ضرور کریں. اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل سبسکرائب کریں جی. بہت شکریہ.